बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इस वीडियो में थंबनेल के जरिए मैंने आपको बताया कि हम मौलाना साहब की, आसिफ अली जरदारी साहब की जमात से दूरियों की, नाराज़ी की वजह, इस पर भी बात करेंगे। मौलाना साहब ने जरदारी साहब को जो ठेंगा दिखाया है, इनकार कर दिया है टका सा, इसकी वजह क्या है और 20,000 रुपए की रिश्वत का किस्सा क्या है, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। देखिए, आसिफ अली जरदारी साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब को खुद फ़ोन किया और फ़ोन करके कहा कि 27 दिसंबर के जलसे में तशरीफ़ लाइए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैंने आपको वीडियोस के ज़रिए भी दिखाया है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की लाड़काना आमद का ऐलान कर चुकी थी। उनके लिए खैर मकदमी बैनर्स, फ्लैक्सेस, पोस्ट कार्ड यहाँ पर लग चुके थे और मौलाना साहब का नाम उन लोगों में शामिल था। बिलावल भुट्टो जरदारी बता चुके थे कि 27 दिसंबर जो हमारा हर बरस बीबी की बरसी के सिलसिले में जलसा होता है, वह पीडीएम का जलसा है इस बरस, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने बताया था कि पीडीएम की क़यादत वहां पर आएगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब को दावत दे दी गई थी और मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से इनकार भी नहीं किया गया था। इन तमाम चीज़ों पर मैं आपसे बात कर चुका हूं। और फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात से कोई वफ्द आएगा, इस बारे में भी बात नहीं थी। जरदारी साहब ने फ़ोन किया मौलाना फजलुर रहमान साहब को और उनसे कहा कि आप आइए, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जरदारी साहब से भी माजरत कर ली। उन्होंने जो जरदारी साहब से फ़ोन पर गुफ्तगू की है, उसके हवाले से पता ही चल रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने उनसे कहा कि हमारे कुछ मामलात हैं पार्टी के, जिनकी वजह से हम नहीं आ सकते, लेकिन अंदरूनी वजह जो है वो मैंने तीन शहरों में सिंध के अपने सहाफ़ी दोस्तों से मालूम करके कंफर्मेशन हासिल करना चाहिए, और ये कंफर्मेशन जो है ये हुई है। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो आसिफ अली जरदारी साहब की जमात से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से या हुकूमत सिंध से कुछ फ़ायदे चाह रहे थे। कुछ अफसरान के तबादलों के मामलात हैं जो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो चाह रहे थे। यानी इन 3 से 4 शहरों में मौलाना फजलुर रहमान साहब ये चाह रहे थे कि मुख्तलिफ महकमों के अफसरान, जिनमें पुलिस भी शामिल है, जिनमें रेवेन्यू के अफसरान भी हैं, इन जगहों पर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं उनकी जमात की जानिब से जो लोग रिकमेंड किए जाएं उन्हें लगा दिया जाए, इसमें उनकी जमात की बात मान ली जाए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत में है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात की सूबे सिंध में जो है वो सबसे बड़ी हरीफ जमात जो है, सिंध में हरीफ जमात सियासी तौर पर, वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात है। अर्बन सिंध में तो एमक्यूएम से मुकाबला है, लेकिन जो इंटीरियर सिंध है, यहां मुकाबला जो होता है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात से होता है। राशिद सूमरो ने और उनसे पहले उनके वालिद खालिद सूमरो ने जमात को बड़ा तगड़ा किया है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब से सियासी मुखालिफत है सिंध में, और बड़ी तगड़ी सियासी मुखालिफत है। मौलाना फजलुर रहमान साहब इस इत्तेहाद में ये चाह रहे थे कि सिंध में ये फ़वाइद हासिल हों और वो अपनी मर्जी के कुछ काम कर सकें। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, मीडिया पर ये खबरें चल रही हैं कि इस पर नाराज़गी का इजहार किया, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि ये नहीं होगा, ये जो पीडीएम का इत्तेहाद है इसमें हम एक एजेंडे के तहत हैं, लेकिन ये जो मुतालबा है आपका, ये तस्लीम नहीं किया जा सकता। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा मौलाना साहब ने 27 दिसंबर के जलसे में आने से इनकार कर दिया, और फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने भी कहा, मौलाना साहब ने इनकार कर दिया है, मौलाना साहब के मुतालबात नहीं माने गए हैं, उन्होंने इनकार कर दिया। अब खबर यह है कि गफूर हैदरी साहब और 4 से 5 अफराद जो हैं वो एक वफ्द की शक्ल में शिरकत कर लेंगे। जो लोकल कारकुन हैं वो उनके साथ कुछ जाएंगे, ताकि ये जो शक्ल है ये एक रैली की, छोटी सी रैली की शक्ल में वहां पहुंचें और शिरकत कर लें। इस बात पर मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात आमादा हो गई है, ये भी हमें 27 को नजर आ जाएगा। लेकिन ये जो 3 से 4 शहर जहां से मैंने ये बातें कंफर्म की हैं और जहां मौलाना साहब चाह रहे हैं कि ये काम हो जाए, तो मैंने 3 जगहों पर अपने सहाफ़ी दोस्तों से कुछ मालूमात हासिल की। लाड़काना से हासिल की, लाड़काना के अलावा मैंने मीरपुर खास से ये मालूमात हासिल की और शिकारपुर से ये मालूमात हासिल की। तो पता ये चला कि मौलाना साहब ये चाह रहे थे, और मौलाना साहब जो हैं इन हलकों में पुलिस के, रेवेन्यू के, उसके अलावा महकमा ज़राअत के जो अफसरान हैं उनमें अपनी मर्जी के लोग जो हैं उनकी तैनाती चाह रहे थे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से, उनकी जमात की जानिब से इनकार हो गया। मौलाना साहब ने फिर भी इस पर जोर डाला, लेकिन ये नहीं हुआ, और मौलाना साहब जो हैं इस मामले पर नाराज हो गए हैं। अब आ जाइए बात 20,000 रुपए की रिश्वत के किस्से की जानिब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जमशेद इकबाल चीमा साहब, इन्होंने लाहौर में इलेक्शन भी लड़ा था। इनकी अहलिया
مسرت جمشید چیمہ صاحبہ جو ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پنجاب اسمبلی میں رکن اسمبلی بھی ہیں. تو چیمہ صاحب جو ہیں انہوں نے آپ نیوز پر میرے پروگرام میں بات کرتے ہوئے یہ بتایا تھا کہ انہوں نے فضل الرحمان صاحب کو خود فضل الرحمان صاحب کو ان کے ہاتھ میں 20,000 روپے رشوت دی تھی. معاملہ یہ تھا کہ چیمہ صاحب جو ہیں وہ محکمہ زراعت میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر چودھری سرور جو ہیں ان کا تبادلہ نہ ہو یہ چاہ رہے تھے, اور اس بات پر انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات کی. مولانا فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے رشوت دی, مولانا فضل الرحمان کے مطالبے پر یہ رشوت دی, اور یہ رشوت تھی محض 20,000 روپے. پروگرام میں لڑائی ہوئی جب یہ پروگرام میں بات ہو رہی تھی, اور غوری صاحب فضل الرحمان صاحب کی جماعت سے موجود تھے, چیمہ صاحب جو اپنا موقف پیش کر رہے تھے. جب لڑائی ہو گئی تو چیمہ صاحب سے میں نے پوچھا اس کا ثبوت ہے, تو انہوں نے کہا میں نے اپنے ہاتھ سے دیے, آپ کو ثبوت چاہیے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پیسے میں نے اپنے ہاتھ سے فضل الرحمان کے ہاتھ میں دیے. انہوں نے کہا کہ سراج دین پوری صاحب جو ہیں جمعیت کے, ان کے حلقے کا یہ معاملہ ہے اور ان کا تبادلہ ہو رہا تھا, اور چودھری سرور صاحب جو ہیں وہ تبادلہ نہیں چاہتے تھے, اسسٹنٹ ڈائریکٹر محکمہ زراعت, اور اس موقع پر میں نے چودھری سرور صاحب کے لیے یہ کام کیا تھا اور میں نے یہ پیسے دیے تھے. 5,000 روپے کی رشوت میں نے فضل الرحمان صاحب کے ہاتھ میں دی تھی. تو پہلے یہ سنیے کہ یہ ہوا کیا تھا. چیمہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ 5,000 روپے کی رشوت فضل الرحمان صاحب کے ہاتھ میں دی تھی. آپ کے قائد ماشاءاللہ آپ کے قائد 20,000 روپے رشوت لے لیتے ہیں. یہ کون لیتا ہے 20,000 فضل الرحمان میں نے دیے ہوئے, سراج دورانی کے مدرسے میں خانپور میں نے دیے ہوئے. اچھا, صورتحال اس پورے معاملے میں دلچسپ ہو گئی. میں نے چیمہ صاحب سے کہا, میں نے کہا آپ نے رشوت خود دی؟ کہنے لگے جی میں نے خود دی. میں نے پوچھا کہ رشوت دینا کیسا عمل ہے؟ اب چیمہ صاحب کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, ایک بڑی آکورڈ سی سائلنس ہو گئی. یہ کیا ہوا تھا یہ بھی ذرا دیکھیے. رشوت دینا کیسا عمل ہے؟ جس طرح کا بھی ہے. تو میں نے تو ان کو پکڑ لیا, میں نے کہا آپ نے رشوت دی تھی. فضل الرحمان صاحب مانیں گے بعد میں, نہیں مانیں گے یہ الگ بات ہے, لیکن آپ نے رشوت دی تھی تو آپ نے بھی غلط کیا تھا. تو وہ ایک لمحے کو جو ہے وہ لاجواب ہو گیا. پھر کہنے لگے جیسا بھی عمل ہے میں نے رشوت دی تھی. یہ جو ہے روٹیاں مانگنے والے لوگ, اور یہ جو جن کی اسمبلی میں تعداد جو ہے وہ 1-2% کے آس پاس ہے, یہ لوگ استعفیٰ مانگیں گے, ان کی کوئی اوقات ہے, ان کی کوئی حیثیت ہے, وہ یہ تمام باتیں کر رہے تھے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ مجھ سے 20,000 کی رشوت پر مان گئے تھے. 5 سال چودھری سرور کا اس کے بعد تبادلہ نہیں ہوا تھا. چودھری سرور اسی جگہ 5 سال کام کرتے رہے. 20,000 روپے کا کرشمہ جو ہے وہ یہ تھا, اور اس بات پر بڑی لڑائی ہوئی. جو جمعیت ہے اس کی جانب سے انکار کیا گیا تھا, اور سراج دین پوری صاحب کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ وہ تو اتنی بڑی شخصیت ہیں کہ لاکھوں ان کی ایک مسکراہٹ پہ لوگ قربان کر دیں. تو چیمہ صاحب نے کہا کہ انہوں نے سراج دین پوری صاحب کو دیے بھی نہیں تھے پیسے, پیسے دیے گئے تھے فضل الرحمان صاحب کے ہاتھ میں 20,000 روپے. فضل الرحمان صاحب نے آگے پیسے لے کر کام کروا دیا تھا. تو یہ جو معاملہ ہے کہ پیپلز پارٹی سے ناراض اس بات پر ہیں کہ اپنی مرضی کے افسر لگوانے ہیں, لگانے ہیں, تبادلوں میں اپنا رول چاہیے. اس حوالے سے تو ہماری سیاسی جماعتیں بدنام ہیں, یہ سبھی لوگ کرتے ہیں. مسلم قاف کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے وہ حالیہ دنوں میں اس بات پہ بڑی ناراض ہوئی ہے کہ سرٹن حلقے پنجاب کے ان میں انہیں اختیار دیا جائے, پولیس ان کی مرضی کی ہو, دیگر افسران خاص طور پر محکمہ زراعت کے افسران, انہار کے افسران جو ہیں وہ زراعت کے معاملات وہ ان کی مرضی کے ہوں, ریونیو کے افسران ان کی مرضی کے ہوں, اور خاص طور اس کے علاوہ جو اسپتالوں میں افسران ہیں وہ ان کی مرضی کے ہوں. اس میں انہوں نے پورا اختیار مانگا, اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو کئی دفعہ بلیک میل بھی کیا ہے, اور یہ ہماری دیگر سیاسی جماعتیں بھی کرتی ہیں, یہ ہمارے ہاں ہوتا ہے. اور اس بارے میں چیمہ صاحب کہتے ہیں کہ ثبوت کچھ نہیں, انہوں نے تو خود پیسے دیے تھے فضل الرحمان صاحب کے ہاتھ میں, اور وہ خود اس بات کو بیان کر رہے ہیں. تو اب یہی معاملہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے درمیان بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو.